खराब हो गई है। फर्ज करें 6 जमातें आज गवर्नमेंट भी है, एक का डिफरेंस आ रहा है, एक कारण बाकियों का नहीं आ रहा, बाकी सब एक पॉइंट पे इत्तेफाक कर रहे हैं। तो आपने हर जगह में कोई इख्तलाफ करके ही कोई नतीजा देना है। चलो जी, इस सूरत में मुस्लिम लीग नून का इख्तलाफ आ जाए, गवर्नमेंट से करके दे सकता हूं, तो हम अपने मौक़िफ़ को छोड़ेंगे, इसके साथ खड़े होंगे। वजह उसकी ये है कि ये ताकत नहीं है, ये ला सकते मैं नहीं ला सकता, मेरी मरकज में कोई हुकूमत नहीं, हमारी हुकूमत नहीं है आज। हम आपको कोई कमिटमेंट करने की पोजीशन में इसलिए नहीं है, ना आप आपको मतलब फेडरल गवर्नमेंट के अंदर दोनों सूबे का कोई कंसेप्ट कर सकते हैं, ना कोई और काम कर सकते हैं। वजह उसकी ये है कि आज हम हुकूमत में नहीं, हम फेडरल गवर्नमेंट के पास कैबिनेट में नहीं, हम कच्चा करना चाहे तो नहीं कर सकते। आज जिसके पास ताकत है, उसकी ताकत को मैं फारम 47 की कह के ना मानूं तो नहीं मानूंगा, तो वो तो अपना टेरर को पूरा करेगा, पाकिस्तान पूरा करके चला जाएगा। इसलिए गुजारिश ये है, जब तक, फिर मैं कहता हूं, जब तक अपने खौल से बाहर नहीं निकलेंगे, छोटी छोटी अनाउं से बाहर नहीं निकलेंगे, गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल हल नहीं हो सकते। एक दूसरी बात यह है, गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल इज्तिमाई हैं, इनफरादी भी हल नहीं होगा। इनफरादी में कोशिश ना की जाए, इज्तिमाई हल करने की कोशिश की जाए, और इज्तिमाइयत में ही हमारे मसाइल हल होंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इसमें जो सारी बातें हैं इनका निचोड़ निकाल के इसका एक एलामिया भी बनाना था, तो जो हमसे बन पाया है, और इसमें हमने आपकी इजाज़त से बहुत सारी मतलब छोटी जो बातें आएंगी, जो छोटे तजावीज़ हैं या छोटे जो सवालात आए हैं, उनको हज़फ किया है। जो मोटे मोटे जो 3-4 इश्यूज़ थे, जिस पे तकरीबन तमाम पैनलिस्ट का इत्तेफाक था, इसको हमने यहाँ पे मुरतब किया है। जल्दी में तहरीर की है, इसलिए तस्दीर ग्रामेटिकल जो गलतियाँ हैं उनको आप लोग नज़रअंदाज करते हुए वो समाअत फरमाएंगे। आज के इस मुज़ाकरे में मौजूद तमाम सियासी जमातों के कायदीन और नुमाइंदों ने गिलगित बल्तिस्तान के सियासी मसाइल और उनके हल के अनवार पर जिन मसाइल की निशानदेही की और उनके हल के लिए जो तजावीज़ दी, उन्हें बिलतरतीब मुरतब किया गया है। पैनलिस्ट में इस बात पर मुकम्मल इत्तिफाक पाया गया कि गिलगित बल्तिस्तान का सबसे बड़ा और पहला मसला शिनाख्त का है। पैनलिस्ट का ख्याल है कि आईनी हुकूक के लिए इज्तिमाई सतह पर कोशिशों का फुकदान रहा, जिसकी वजह से ये मसला अब तक चला आ रहा है। इस मसले पर तजावीज़ भी लगभग मुश्तरका तौर पर यही सामने आई कि तमाम सियासी पार्टियों को संजीदगी से और हम आहंगी के साथ मुत्तफ़िक़ा लाएअमल इख्तियार करने की ज़रूरत है। पैनलिस्ट ने तकरीबन मुत्तफ़िक़ा तौर पर इज़हार किया कि मईशत का मसला भी सियासी और आइनी मसाइल की तरह पूरी तवज्जो तलब है, जिसमें बेहतरी और तरक्की के लिए भी सियासी पार्टियों को पार्टी और ज़ाती और सियासी मफादात से बालातर होकर मुखलिसाना कोशिशें करने की ज़रूरत है। आज के इस अहम मुज़ाकरे का तीसरा अहम तरीन नुक्ता अबूरी आइनी सूबे के हवाले से सरताज अजीज़ और फर्रुख नसीम फार्मूले पर अमल दरामद के हवाले से भी गुफ्तगू सुनीद की गई, जिसमें 99% पैनलिस्ट ने मज़कूरा अबूरी आइनी सूबे की मुजवज़ा सिफारिशात की मुकम्मल हिमायत की, जबकि अपोजिशन लीडर जनाब काजिम महसन साहब ने अबूरी आइनी सूबे की सिफारिशात पर मशहूद हिमायत का ऐलान किया। मुज़ाकरे में शरीक दीगर शुरका की जानिब से पैनलिस्ट से पूछे गए सवालात में भी ज़्यादातर आइनी हुकूक और अबूरी सूबे को मौजू बनाया गया। इसलिए फोरम का ख्याल है कि मज़कूरा बाला तीनों बुनियादी मसाइल के हल में ही गिलगित बल्तिस्तान का ताबनाक मुस्तक़बिल जो है वो मुज़मिर है। आज की मजलिस में एक नहायत ही अहम और काबिल अमल तजवीज़ साबिक वज़ीर आला और सदर मुस्लिम लीग नून गिलगित बल्तिस्तान जनाब हफीज़ुर रहमान साहब की तरफ से दी गई रवां मौसम सरमा के जो 3 माह जितने कायदीन यहाँ तशरीफ रखते हैं, गिलगित बल्तिस्तान की तमाम सियासी कायदीन एक नुमाइंदा कमेटी की शक्ल में फैसला साज फोरम के ज़िम्मेदारान वफाकी सियासी पार्टियों के कायदीन समेत कौमी सतह के तमाम स्टेक होल्डर से मुलाकात करें और उन्हें गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल के हल और अवामी जो मुतालिबात हैं उनसे आगाह करें और उन्हें गिलगित बल्तिस्तान के देरीना मसाइल के हल के लिए किरदार अदा करने पर कायल करें। फिर हफीज़ुर रहमान साहब ने
اس مذاکرے کو ایک باقاعدہ فورم کی شکل دے کر اس سلسلے کو صرف ایک مذاکرے کے حد تک محدود رکھنے کی بجائے اس کو ایک سلسلہ وار ایک مہم کے طور پر چلانے کی بھی تجویز دی ہے، اور یہ تجویز بھی بہت نہایت اہم اور قابل عمل ہے۔ تو یہی ہم نے جو ہمارے جو پینلسٹ تھے 4 جو میرے اور دیگر ساتھی تھے، انہوں نے ہم نے متفقہ طور پر یہ ایک مشترکہ اعلامیہ جو ہے وہ مرتب کیا ہے۔ امید ہے اس کی آپ لوگ بھی تائید کریں گے۔ بہت شکریہ۔ اپوزیشن لیڈر کی طرف جو لفظ لکھا ہے وہ ختم کرو۔ جب اوپن فورم ہو، کیمرہ سامنے ہو، تو پھر بلیم گیم، لیکٹنگ اور ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہرانا، یہ کہانیاں جب اوپن فورم پہ ہو، پہلے آپ دوست احباب ڈسٹریکٹ کریں، ہاں ڈسٹریکٹ کریں کہ ہم سبجیکٹ پر آبجیکٹلی بات کریں، اوپن فورم بے شک ہم سے، لیکن ایک اخلاقی دائرے میں رہ کے ہم بات کریں تاکہ جو دنیا دیکھ رہی ہے ان کو یہ لگے کہ ہم کم از کم آپس میں دوست و غربا نہیں ہے۔ ذمہ داری جس کی جتنی ہوتی ہے، جتنا حصہ ہوتا ہے وہ اپنا حصہ ادا کریں۔ اور دوسری بات جو اہم ہے، اپنا حفیظ صاحب کی موجودگی میں، وہ یہ ہے کہ پارلیمانی جو آپ کی کمیٹی ہے یا پارلیمانی جماعتیں، اگر گلگت بلتستان میں ہی اس کو اگر دیکھ لیں اور تھوڑا اسمبلی اگر باضابطہ طور پر اگر اس کو ٹیک اپ کریں، کیونکہ آپ نے شاید 2 مہینے رہنا ہے یہاں تک، ہم فقیر لوگوں نے واپس جانا ہے 1-2 ہفتے بعد، تو پھر اس کو کنٹینیو رکھنا، تو پھر اس کو کنٹینیو رکھنا وہ ذرا مشکل ہے، اس کو ذرا میکنائز کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ کیسے ہو سکتا ہے وہ دیکھیں۔ ہمارا مسئلہ جی بی کا نہیں رہا، ہمارا ابھی رہنما ادھر ہے، ادھر جو نیشنل پولیٹیکل پارٹی جس نے پارلیمان میں اس کو ترمیم کر لی ہے، وہاں ووٹ میں اور آپ نے تو نہیں تھا، ان کو جب تک آپ اپروچ نہیں کریں گے، ان کے پاس نہیں جائیں گے تو مشکل ہوگا۔ وہاں ویسے ہم ڈول فٹ کریں گے۔ چلیں سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ محترم جناب منیر صاحب، ترجمان پاکستان، ایڈوکیٹ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی صدر، اور نذیر سلیم صاحب پاکستان تحریک انصاف سے، جناب حافظ حفیظ الرحمان صاحب صوبائی صدر پاکستان مسلم لیگ نواز، جناب رحمت خالق صاحب پارلیمانی لیڈر جے یو آئی، اور جناب نسیم کاظم صاحب اپوزیشن لیڈر، اور فیض اللہ فراق صاحب صوبائی ترجمان ہے قوم کے۔ تو آپ سب کا بہت شکریہ۔ ہماری ایک گلگت بلتستان فکر سوشل فورم گلگت بلتستان ایک اسی طرح کی ہم جیسے کچھ دوستوں پر مشتمل تنظیم ہے۔ ہم اپنی اسی کوشش کرتے ہیں کہ علاقے میں، خطے میں ادب کے حوالے سے، آگاہی کے حوالے سے، سماجی ایشوز کے حوالے سے، سیاسی ایشوز کے حوالے سے گفتگو کریں، اور اسی کے ساتھ سکندر ٹی وی اور روزنامہ سلام جو ہے، ہماری پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم تعمیری کام معاشرے کے لیے اپنے حصے کا جتنا ہمارے ذہن میں آتا ہے کرنے کی کوشش کریں۔ اسلام آباد کچھ اپنی پرسنل مصروفیات کی وجہ سے آئے تھے، لیکن ایک آئیڈیا ہمارے ذہن میں تھا مرزا صاحب کہ یہ کوئی اتفاقیہ نہیں ہوا، ایک ذہن میں تھا کہ ہم گلگت بلتستان کے حوالے سے کوئی نہ کوئی ادھر کوئی مذاکرہ، کوئی سیمینار، کوئی ورکشاپ، کچھ نہ کچھ یہاں پہ کریں۔ تو تمام ہمارے دوست نشان صاحب، محترم انجم صاحب، منظور امین صاحب اور دیگر فضا ساتھی، غازی عبد خان صاحب، ہم سب نے مل کے کہا جی کہ کیوں ہم گلگت بلتستان کی پوری جو سیاسی قیادت ہے وہ سرجو میں اسلام آباد ہی ہوتی ہے، اور میجارٹی بھی ہماری تقریباً جس طرح حفیظ صاحب نے کہا کہ 8-10 لاکھ لوگ جو ہے وہ 3 ماہ گزارنے یہاں پہ آتے ہیں، تو ہم نے سوچا گلگت بلتستان تو ویسے بھی خالی ہو چکا